अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस वक्त सियासी लिहाज से अगर देखा जाए तो दो तीन चीज़ें जो है वो चल रही हैं। एक पीटीआई के मुज़ाकरात और दूसरा इमरान खान की रहाई से मुतल्लक बातें हो रही हैं। और इसी तरह से फिर सिविल नाफरमानी की जो इनकी कॉल है उस पर भी ये बात हो रही है। तो अब मुज़ाकरात जो हैं ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात है, क्योंकि मुज़ाकरात के साथ बानी पीटीआई की रहाई जो है वो मुंसलिक है। जैसा कि पीटीआई अपने मुतालबात जो है वो दोहरा रही है कि हमारा पहला मुतालबा जो है वो बानी पीटीआई की रहाई और दूसरा जो कारकुन हमारे गिरफ्तार हैं उनकी रहाई। लेकिन और साथ में जुडिशल कमीशन बनाया जाए 9 मई के वाक़यात पर भी और 26 नवंबर के वाक़यात जो हुए उन पर भी। तो अब मसला ये है कि बानी पीटीआई की रहाई ये भी पीटीआई के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है और जुडिशल कमीशन बनाना भी बड़ा इम्पॉर्टेंट है। अब ये दोनों मुतालबात पीटीआई भी दोहरा रही है, उनके रहनुमा बार बार दोहरा रहे हैं मीडिया पर, मुख्तलिफ फोरम्स पर। इसी तरह से बानी पीटीआई के ट्वीट भी इस पर आ चुके हैं कि ये हमारे मेन मुतालबात हैं दो। और फिर कमेटी भी इन्होंने खुद पहले तश्कील दी मुज़ाकरात के लिए। तो अब इमरान खान ने मुज़ाकरात के लिए 31 जनवरी की डेडलाइन दी है। पहली मीटिंग में तो इन्होंने कहा कि हम मुज़ाकरात जो है वो तहरीरी मुतालबात वो इमरान खान से मुशावरत के बाद पेश करेंगे। अब 2 जनवरी को दूसरी मीटिंग हुई तो फिर उन्होंने वहाँ पर कुछ पेश नहीं किया तहरीरी तौर पर। तो अब ये कह रहे हैं कि तहरीरी तौर पर हम क्या दें, मतलब ज़ुबानी कलामी हमारी बात है उसको तस्लीम किया जाए। लेकिन दूसरी जानब हुकूमत का ये कहना है कि पीटीआई जो भी इनके मुतालबात हैं 1, 2, 3, 4, 5 जितने भी हैं ये हमें तहरीरी तौर पर पेश करे। तो अब ये कहा गया है कि हमें मज़ीद 1 हफ्ते का टाइम दिया जाए ताकि हम इमरान खान से मुलाकात करके उनसे मुशावरत करके फिर हम आपको ये 2 लाइनें जो हैं 2 मुतालबात हैं इनको हम पेश करेंगे। तो अब पीटीआई इस बात से घबरा रही है, हालांकि कोई मसला नहीं है कि 2 मुतालबात लिखें, लिख के जनाब अपने लेटर पैड पे और नीचे कमेटी के अरकान जो साइन कर दें और उनको पेश कर दें। लेकिन वो इस बात से शायद इसलिए घबरा रहे हैं कि हुकूमत के पास जब हम ये पेश कर देंगे तो हुकूमत की लीगल टीम जब इन पर बात करेगी तो फिर शायद ये हमारे ही उल्टा गले ना पड़ जाए। अब इमरान खान की रहाई की बात भी वो खुद ही किए जा रहे हैं। इमरान खान भी खुद कह रहे हैं कि मुझे बनी गला मुंतकल करने की ऑफ़र हो चुकी है और फलां हुआ है, जबकि ऐसी कोई चीज़ जो है अभी तक सामने नहीं आई। अलबत्ता कुछ रिपोर्ट्स आई हैं, ठीक है, कि बानी पीटीआई को बनी गला मुंतकल कर दिया जाए या उधर हो सकता है, लेकिन फ़िलहाल कोई ऐसी चीज़ जो है वो ऑफिशियली कोई ऐसी चीज़ सामने नहीं आई। और अब मुतालबात की जहाँ तक हम बात करें, अगर पीटीआई के 2 मुतालबात हैं, इमरान खान की रहाई और कैदियों की रहाई, ठीक है, 9 मई के, तो उसमें बड़ी सादा सी बात है जो मुझे समझ आती है। और साथ में वो कहते हैं जुडिशल कमीशन बनाया जाए। अब अगर ये दोनों मुतालबात वो पेश कर देते हैं तो हुकूमत के पास तो बड़ी अच्छी चॉइस होगी। हुकूमत अगर तो इमरान खान को रहा कर देती है, जो कि हुकूमत कर नहीं सकती क्योंकि अदालतों का मामला है, बिलफर्ज रहा कर देते हैं, कैदियों को भी रहा कर देते हैं, तो फिर जुडिशल कमीशन की तो कोई ज़रूरत नहीं होगी इसमें, ठीक है। और अगर हुकूमत पहला मुतालबा जो उसको स्किप करती है और दूसरे पे वो कहती है जी हम जुडिशल कमीशन बना देते हैं, तो जुडिशल कमीशन की जो रिपोर्ट होगी, जो तहकीकात होंगी, उसके बाद हम इमरान खान की रहाई देख लेंगे। अगर तो वो इनके आपके हक में बात आ गई तो ठीक है, अगर ना आई तो ठीक है। अब पीटीआई के लिए ये बहुत मसला हो जाएगा। अगर जुडिशल कमीशन बन गया तो ये तो पीटीआई के सीधी सीधी गले पड़ गई ना बात। इमरान खान सीधे सीधे वो है ना कि वो फिर बस ठीक है, अब मैं वो अल्फाज नहीं दोहराना चाहता, ठीक है, लेकिन तो फिर वो गए। और क्योंकि जुडिशल कमीशन की तो फिर तहकीकात जो होंगी
وہ وہی ہوگی جو 9 مئی ملٹری کورٹس نے کی ہیں. اور ملٹری کورٹ میں جن کو سزائیں ہوئی ہیں وہ میں آپ کو بتا دوں کہ ملٹری کورٹ میں جو سزا جن کو سزائیں ہوئی ہیں وہ ایسے نہیں ہوگی سزائیں. ملٹری کورٹس کے پاس جب تک پورے ثبوت شواہد سامنے نہیں ان کے پاس آتے، نہ تو وہ فرد جرم ہوتی ہے نہ باقی چیزیں ہوتی ہیں. سزائیں اسی وقت ہوتی ہیں جب ساری چیزیں کمپلیٹ ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، تو تب ان کو جن کو سزائیں ہوئی ہیں، جن کو 80-85 لوگوں کو سزائیں ہوئی ہیں، اسی طرح سے ہوئی ہیں، ثبوتوں کے بغیر سزا نہیں ہوئی. ٹھیک ہے. اور پھر اسی طرح سے جن کو انہوں نے چھوڑا ہے، وہ رحم کی اپیل جنہوں نے کی، جنہوں نے باہر آ کے عمران خان کے نعرے بھی لگائے جو کہ اتنے فضول، مطلب میں سمجھتا ہوں ان کی سوچ کو سلام ہے، کہ جن کے والدین بیچارے رل گئے اور ان کو ابھی بھی جو ہے وہ شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو کہ وہ ابھی بھی جناب نعرے لگا رہے ہیں. ٹھیک ہے، نعرے لگاتے پھریں، تو کل کو اگر پھر رگڑے میں اگر کوئی اس طرح کی حرکت کریں گے تو پھر رگڑے میں آئیں گے. تو مسئلہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس اس وقت چوائس یہی ہے کہ وہ مطالبہ تحریری پیش کرتی ہے یا نہیں کرتی. لیکن اگر وہ کر دیتی ہے تو پھر ان کے ہاتھ سے گیند جو ہے وہ حکومت کے پاس چلے جائے گی اور حکومت پھر اپنی مرضی سے کھیلے گی. ٹھیک ہے، حکومت پھر چاہے تو جس طرح سے مرضی ان کو دیکھیں. ایک بات اور بھی ہے، حکومت کے حق میں ہے یہ مذاکرات. حکومت چاہتی ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے ملک میں استحکام آئے، سیاسی استحکام آئے، معاشی استحکام آئے، جس سے ان کی آگے کی سیاست جو ہے وہ بچ جائے گی. لیکن پی ٹی آئی یہ چاہتی ہے کہ ان کو جو ہے وہ تاخیر بھی ہو، التوا کا شکار ہوں، آگے چلیں. ٹھیک ہے، اس لیے وہ 15 دن گزار دیے انہوں نے. 31 جنوری کی ڈیڈ لائن دی، 15 دن تو انہوں نے خود ضائع کر دیے. اب پھر آئیں گے. ٹھیک ہے، پھر اب آگے آ کے پتہ نہیں کیا ہوتا کیا نہیں ہوتا. مجھے جو لگتا ہے پی ٹی آئی 2 گیم کھیل رہی ہے. ایک تو یہ ہے کہ وہ 190 ملین پاؤنڈ کا جو 6 جنوری کو فیصلہ آنا ہے اس پہ وہ دیکھ رہی ہے کہ اب دیکھنے کے فیصلے میں کیا آتا ہے. اگر تو فیصلہ عمران خان کو سزا ہوتی ہے، بشرا بی بی کو سزا ہوتی ہے، تو پھر اپنی مرضی سے ہم آگے کا لائے عمل بنائیں گے. اور دوسرا جو ہے وہ جو میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں کہ وہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن جو ہے ٹرمپ کا حلف دیکھ رہی ہے کہ ٹرمپ کا جب حلف ہو جائے گا اس کے بعد ہمارے لیے بارگین یا ہم اس پوزیشن میں آ جائیں گے کہ ہم بات کر سکیں گے اور اپنی چیزوں کو اچھے طریقے سے منوانے کی پوزیشن میں ہوں گے. ٹھیک ہے، چونکہ آپ کو پتہ ہے کہ انٹرنیشنل لابیز جو ہیں، جو بیرونی قوتیں طاقتیں جو مخالف پاکستان ہیں، وہ ان کے پیچھے کھڑی ہوئی ہیں. اب وہ وہی قوتیں ہیں جو ٹرمپ ایڈمنسٹریشن میں بھی ہیں، بیانات بھی آ چکے ہیں. تو اب ان کا بھی یہ شاید ہوگا کہ آپ اس کو کسی طرح سے ایسا ٹائم گزاریں تاکہ عمران خان 9 مئی ملٹری کورٹ جو ہے وہاں سے سزائیں نہ ہو پائیں. ٹھیک ہے، لیکن 190 ملین پاؤنڈ میں سزا ہوتی ہے، پھر اس کے بعد ملٹری کورٹ میں. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو بھی ہے عمران خان کو سزائیں جو ہیں وہ تو ہونی ہیں، کیونکہ 9 مئی ایک ایسا واقعہ ہے کہ اس میں مجھے نہیں لگتا کہ کسی بھی طرح سے ڈیل یا کوئی این آر او شارو ملے گا. ٹھیک ہے، اس میں پہلے سزائیں ہوں گی، بعد میں دیکھا جائے گا کہ کس طرح سے جو ہے وہ ڈائلاگ کیا ان کے ساتھ جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے. عمران خان کو باہر بھیجنا یا یہاں پر ہی وہ سزا اپنی پوری کریں گے، بنی گالہ میں یا جہاں پر بھی. ٹھیک ہے، تو مجھے جو نظر آ رہا ہے، مجھے تو یہی ابھی تک نظر آ رہا ہے. جو میری قانونی ماہرین سے بات ہوئی ہے وہ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ سزائیں جو ہیں وہ جس طرح سے پہلے لوگوں کو سزائیں دی جا چکی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ ماسٹر مائنڈ جو ہے وہ اس کو پھر کیسے جو ہے وہ ریلیف دیا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے جی، اجازت دیجیے. اللہ حافظ.